हेलो फ्रेंड्स, आई होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ एक नौजवान के साथ पेश आने वाला पुरस्कार सा किस्सा शेयर कर रही हूँ, तो आइए सुनते हैं। मेरा नाम सरफराज अहमद है और ये 3 साल पुरानी बात है। मैं बीकन हाउस में जॉब करता था। मेरे कोलीग्स अदील, जकी, अहमद, सुमैया और मरियम ने प्रोग्राम बनाया कि मरी के टूर पर चलें। मैं तो पहले ही घूमने फिरने का शौकीन हूँ। झट से मैंने हाँ कर दी और अगले ही हफ्ते हम 4 दोस्त और 3 लड़कियां सुमैया, मरियम और उम्मे हानी आजी में सफर थे। कराची से रावलपिंडी का सफर बजरिया ट्रेन किया गया। हमने स्लीपर में बुकिंग कराई थी। खूब हल्ला गुल्ला करते हम रावलपिंडी पहुंच गए। वहां हमने एक होटल में खाना खाया। चाय वगैरह पीकर हम सब ताज़ा दम थे। अचानक सुमैया ने तजवीज़ पेश की कि क्यों ना हम आज यहीं रुक जाएं और शक्करपड़ियाँ की सैर करते हुए फैसल मस्जिद देखकर मरी को चलें। उसकी राय पर सबने इत्तेफाक किया। मरी में मेरे मामू का होटल है। मैंने फ़ोन करके उन्हें बताया कि हम कल मरी पहुंचेंगे और हमें 2 कमरे चाहिए। मामू ने कहा, बेटा बेफिक्र हो जाओ। गर्ज हम शक्करपड़ियाँ और फैसल मस्जिद देखकर सुबह सुबह मरी पहुंच गए। मैंने तो पहले भी कई मरतबा मरी का सफ़र किया है, जबकि सुमैया, मरियम, उम्मे हानी, आदिल, जकी और अहमद तो खूबसूरत वादियों के नज़ारों में खो गए। जब वैन एक होटल पर कुछ देर के लिए रुकी तो हम लोग भी नीचे उतर आए। चाय वगैरह पीकर हम वैन में आ बैठे। सुबह 10 बजे हम मामू के होटल जा पहुंचे। मामू ने खुद साथ जाकर हमें 2 कमरे खुलवा दिए। दोनों कमरे बराबर बराबर थे। एक में तीनों लड़कियां और दूसरे में हम चारों दोस्तों ने अपना सामान रखा। इतनी देर में मामू जान ने नाश्ता भिजवा दिया। नाश्ते के बाद लड़कियां अपने कमरे में तैयार होने चली गईं और हम भी बारी बारी शावर लेकर तैयार होकर बाहर आ गए। हम टेरेस पर खड़े थे और दूर तक हमारी नजरें सफेद सफेद पहाड़ियों के मनाजिर देख रही थीं। तभी तीनों लड़कियां आ गईं कि चलें। हम उनकी फुर्ती देखकर हैरान हो गए। चलें भाई, अदील ने जकी, अहमद और मुझसे कहा। चलो भाई, मगर पहले अयूबिया चलते हैं। सब इस बात पर मुत्तफिक थे और दूसरे दिन भोरबन का प्रोग्राम बनाते हम लोग हंसी खुशी वहां से चल दिए। मामू जान ने गाड़ी का बंदोबस्त कर दिया था। हम सब सारा दिन खूब घूमे। शाम को मैंने कहा, चलो अब होटल वापस चलते हैं, मगर अहमद और जकी का दिल नहीं कर रहा था कि अभी वापस जाएं। मगर सुमैया, मरियम और उम्मे हानी कहने लगी, अब हम थक गए हैं, फिर सुबह भोरबन भी जाना है। मैंने और अदील ने उनकी तायीद की कि ये ठीक ही कह रही हैं। फिर हम होटल वापस आ गए। चाय के दौरान हम गपशप करते रहे। सुमैया बोली, अब हम अपने रूम में रेस्ट करने जा रहे हैं, डिनर पर मुलाकात होगी। उनके जाने के बाद हम भी अपने अपने बेंच पर लेट गए। वेटर के दस्तक देने पर हमारी आंख खुली। उसने कहा, आप लोग डिनर के लिए आ जाएं। टाइम देखा तो 9 बज रहे थे। हम लोग उठकर जल्दी जल्दी तैयार हुए। इतने में तीनों लड़कियां भी आ गईं। हमने बड़े अच्छे माहौल में खाना खाया। कढ़ाई, बिरयानी और माश की भुनी दाल नान के साथ। मुझे तो बिरयानी और दाल पसंद है। सबने अपनी अपनी पसंद का खाना खाया और कोल्ड ड्रिंक पीकर हम टहलते रहे। सब एक दूसरे को खुदा हाफिज कहकर सोने के लिए अपने कमरों में आ गए। हम बहुत थक चुके थे, लिहाजा लेटते ही हम नींद की वादियों में उतर गए। हम गहरी नींद में थे कि तेज हवा से हमारी आंख खुल गई। देखा तो ऐसा लगा जैसे बाहर तेज बारिश हो रही है और हवा तेज चल रही है। हमने उठकर खिड़कियां बंद की और अपने अपने बेड पर सो गए। 1 घंटे बाद महसूस हुआ जैसे खिड़कियां खुली हुई हैं और तेज हवा कमरे में आ रही थी, मगर खिड़कियां बंद थीं और खिड़कियों के बजने की आवाज आ रही थी। हमने कहा, मौसम खराब है, अब सुबह कैसे भोर बन जाएंगे, चलो सो जाते हैं। सुबह मेरी आंख खुली तो मैंने पर्दे हटाकर खिड़कियां खोली ही थीं कि अदील, जकी और अहमद भी उठकर आ गए। बाहर का नजारा काबिले दीद था, मगर बारिश का तो कोई नामो निशान ना था, जबकि तेज झक्कड़ और बारिश की आवाजें रात भर सुनाई दी थीं। हम सब तैयार होकर नाश्ते से फारिग होकर भोरबन की सैर के लिए निकल गए। हम सब ने खूब एंजॉय किया। कुदरत के हसीन नज़ारों, पहाड़ों से बहते चश्मे, गर्ज हम खूब लुत्फ अंदोज हुए। शाम हो गई थी। गहरे बादल छाने से अंधेरा हो गया। तब हमने वापसी का इरादा किया। गर्ज हम 8 बजे तक होटल वापस आ गए। मामू ने चाय का कहा तो हमने टेरेस में ही मंगवा ली। बहुत मजा आ रहा था क्योंकि बारिश शुरू हो चुकी थी और खनकी भी बढ़ गई थी। उम्मे हानी और मरियम को सर्दी लगने लगी तो वो कमरे में जाने का कहने लगी। अदील और जकी ने भी उनकी तायीद की कि अंदर रूम में चलते हैं। हम सब अपने रूम में आ गए। बातें करते हुए सुमैया एकदम से बोली, यहाँ मरी में सुना है कि आसेब होते हैं,
ہم تو 2 دن سے آئے ہوئے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ اس پر میں نے اسے چھیڑتے ہوئے کہا، تم جیسی حسین چڑیلوں کو دیکھ کر آصف بھاگ گئے۔ سب نے اس بات پر ایک ساتھ کہا لگایا۔ ہم اس طرح باتیں کر رہے تھے کہ ویٹر نے آ کر کہا کہ صاحب کھانا لگ چکا ہے۔ سب کو بھوک بھی زوروں کی لگی تھی، سو سب اٹھ کر چل دیے۔ کھانے سے فارغ ہو کر ہم سب لڑکیوں کے کمرے میں آ گئے۔ احمد نے کہا، چلو بیت بازی کرتے ہیں۔ سب راضی ہو گئے، پتہ ہی نہیں چلا اور رات کا 1 بج گیا۔ میں نے کہا، یار اب بس کرو، ان لڑکیوں کو بھی سونے دو، ہم اپنے روم میں چلتے ہیں۔ ہم شب بخیر کہہ کر اپنے اپنے روم میں آ کر لیٹ گئے۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا کہ کھڑکیاں کھڑکھڑانے کی آواز سے میری آنکھ کھل گئی۔ برابر میں احمد گہری نیند سو رہا تھا۔ میں نے اٹھ کر کھڑکیاں بند کی اور منہ پر چادر لے کر سو گیا۔ تھوڑی دیر بعد ایسا لگا کسی نے میری چادر کھینچی ہے۔ میں گہری نیند میں تھا، کروٹ لے کر سو گیا۔ لڑکیوں کے زور زور سے ہنسنے کی آواز پر میری آنکھ کھل گئی کہ یہاں بند کمرے میں لڑکیاں کہاں سے آ گئیں۔ سامنے نظر گئی تو ایسا لگا 2 لڑکیاں کھڑی ہنس رہی ہیں، مگر یہ تو کوئی اور ہی تھیں۔ احمد بھی اٹھ چکا تھا اور اس نے بھی ہنسنے کی آوازیں سنی تھیں۔ میں نے اور احمد نے ایک ساتھ عدیل اور ذکی کے بیڈ پر چھلانگ لگا دی۔ ہمارا بیڈ ان سے ذرا فاصلے پر تھا۔ وہ دونوں بھی ہڑبڑا کر اٹھ گئے۔ جیسے ہی ان کی نظر سامنے اٹھی تو ان لڑکیوں پر ان کی بھی نظر پڑی۔ دروازے کھڑکیاں سب بند تھیں، پھر یہ کہاں سے آ گئیں؟ دیکھتے ہی دیکھتے ان کے برابر میں ایک آدمی بھی آ کر کھڑا ہو گیا۔ بہت لمبا، کالا، سیاہ تھا، جسم پر بال اگے تھے۔ میں نے نعرہ لگایا، یا علی مدد، اور ساتھ ہی آیت الکرسی کا ورد اونچی آواز میں شروع کر دیا۔ اچانک وہ تینوں غائب ہو گئے اور ہم چاروں نے لڑکیوں کے کمرے کی طرف دوڑ لگا دی۔ ہمارے بری طرح دروازہ پیٹنے پر تینوں لڑکیاں گھبرا کر اٹھ گئیں۔ ہمیں یوں حواس باختہ دیکھ کر وہ بھی خوف سے لرزنے لگیں۔ اندر آ کر جب ہمارے اوسان بحال ہوئے تو انہیں سب قصہ سنایا۔ مریم اور ہانی تو سن کر رونے لگیں اور بولیں، اب ہمیں یہاں نہیں رہنا، بس اب واپس کراچی چلو۔ صبح تک ہم لوگ جاگتے رہے۔ صبح جب ناشتے پر ماموں سے ملاقات ہوئی تو ہم نے رات والی بات اور اس سے پہلی رات کا قصہ ماموں کو سنایا اور کہا کہ ماموں، آپ نے ہمیں آصف زدہ کمرہ دے دیا۔ ماموں بولے، نہیں، ایسی کوئی بات نہیں۔ پھر وہ ہمارے ساتھ کمرے میں آئے۔ کمرہ اسی طرح تھا۔ ہم نے جلدی جلدی اپنا سامان سمیٹا۔ احمد لڑکیوں کے ساتھ ان کے کمرے میں تھا۔ ہم نے سب کھڑکی دروازے بند کیے اور سامان لے کر باہر آ گئے۔ اتنے میں احمد بھی مریم، سمیہ اور ہانی کا سامان لے کر آ گیا۔ ذرا آگے آ گئے تو احمد بولا، میرا بیگ کہاں ہے؟ ہم نے کہا، وہاں تو نہیں تھا۔ احمد نے کہا، بیڈ کے نیچے تھا۔ میں نے کہا، تم لوگ یہیں ٹھہرو، میں لے کر آتا ہوں۔ یہ کہہ کر میں کمرے میں گیا تو حیران رہ گیا۔ پردے ہٹے ہوئے تھے، کھڑکیاں کھلی ہوئی تھیں، جبکہ میں پردے ڈال کر کھڑکیاں بند کر کے آیا تھا۔ میں نے جلدی سے بیڈ کے نیچے سے بیگ نکالا، مگر یہ کیا؟ کوئی بیگ اپنی جانب کھینچ رہا تھا، جبکہ میں اپنی طرف بیگ کھینچ رہا تھا۔ اچانک میرے ذہن میں آیا اور میں نے آیت الکرسی کا ورد شروع کر دیا۔ بس کسی نے جھٹکے سے بیگ چھوڑ دیا۔ میں بیگ لے کر دروازے تک پہنچا تھا کہ مجھے ان لڑکیوں اور اس مرد کے کہکہوں کی آوازیں آنے لگیں۔ میں نے پلٹ کر بھی نہیں دیکھا اور میرے اوسان خطا ہوتے جا رہے تھے۔ میرے ساتھیوں نے جو مجھے دیکھا تو گھبرا گئے۔ سب یک زباں ہو کر بولے، کیا ہوا سرفراز احمد؟ تو بہت دلیر ہے۔ میرے پسینے بہہ رہے تھے، چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں۔ ہم نے ماموں کو خدا حافظ بھی نہ کہا۔ پنڈی آ کر ماموں کو فون کر کے بتایا۔ کراچی آنے تک میں سخت بخار میں مبتلا ہو چکا تھا۔ گھر پہنچ کر احمد وغیرہ نے میری امی کو سب باتیں بتا دیں۔ امی اسی وقت مجھے لے کر شاہ صاحب کے پاس گئیں۔ انہوں نے دم کیا، پانی پڑھ کر دیا، تب کہیں جا کر 3 دن بعد میرا بخار اترا اور میں نارمل ہوا۔ سو فرینڈز، یہ تھی آج کی اسٹوری۔ آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری اسٹوریز پسند آ رہی ہیں تو میری ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم ایک نیو ہارر اسٹوری کے ساتھ۔ بائے بائے۔